नेपाल का पहलवान कुश्ती अगर नहीं लड़ने के लिए कहता क्योंकि 11,000 उसने आप जीतने वाले को हारने वाले को एक पैसा उसने बोला नहीं, उसने कहा फ्री लड़ेंगे। पैसे की लालच इसको नहीं है, पैसे लालच अगर होता तो भी नाम रखता। और मैं कह रहा हूँ अगर आप पहलवान सुनो मेरी बात सुनो, अगर आप लड़ना चाहते हो सुनो मेरी बात, तो मेरे हिसाब से हमने पूछा नहीं, आपको 5,000 रुपए मिल जाएंगे। मेरी बात सुनो इधर आओ। 5,000? अरे क्यों नहीं लड़ोगे? नहीं क्या उसने नहीं हारने वाला? नहीं मेरी बात को सुनो, नहीं नहीं 5,000 और देंगे आपको। चलो नहीं कुश्ती आधा घंटा की होगी, बीच में आओ, बीच में आइए। मेयर अंकल हेलो, आज जरूर रिक्वेस्ट करते जो कुश्ती दोबारा करा दे इस पहलवान संग, मेरे कुश्ती दोबारा करा दे। नो पहले कह दो भाई साहब पत्थर के भर भाई हो, किसी पत्थर कोई नहीं फेंकेगा। हर साल दंगल होता है और जब तक ये पत्थर रहेंगे, अगर ये मेरे साथ दंगल यहाँ पर होता रहेगा, और उन्होंने ऐलान भी किया है, मैं चाहता हूँ एक बार पूरी जनता छोड़कर तालियां बजाकर स्वागत कर दे। अगर कमेटी में अच्छा दंगल कराया हो, अच्छे खिलाड़ी बुलाया हो, तो एक बार पूरी कमेटी के नाम से तालियां बजाकर स्वागत करो। पर्चे बता भाई पहलवान का, पर्चे नहीं कुश्ती नहीं, पर्चे तो ढंग से होगा। अब था पहले नहीं, बड़े खतरनाक आदमी ये, इनका पर्चे पहले सुनो। ये रेफरी साहब जो बाएं हाथ कान में दोनों पैर में मेकअप लगाए हुए छोटा कप, अपने छोर का बेजोड़ पहलवान, ये कालू पहलवान श्री गंगानगर राजस्थान फांसी वाली गली मोहल्ला चलाते वाला स्टेशन छोरों वाला गली नंबर 400 पूरा देख लो। इन्हीं के सवाल के जवाब में रेफरी साहब के बाएं हाथ क्रम में दोनों पैर में काला मेकअप लगाए हुए गोरा रंग पूरे उत्तर प्रदेश और पंजाब हरियाणा हिमाचल नेपाल में अपना पताका लहराने वाला यही है लकी थापा पहलवान गोपन देवी नेपाल, जिनका कहना है कि वक्त आने पर हम भी उठा लेते हैं हथियार हाथ में, वक्त आने पर हम भी उठा लेते हैं हथियार हाथ में, और जंग से पहले कभी तैयारी किया नहीं करते, और जिस मुल्क की खाते हैं हम नमक रोटी उस मुल्क से कभी कत्तारी किया नहीं करते। जल मालवान इतना बड़ा दुश्मन नहीं हो, और कुछ सुनाना है वो भी सुना दे मेरे भाई। हमारी समझ में नहीं आता जो तू खजरा।
اور مجھے نیلام کرنے میں تو خود ہی ٹک گیا لیکن مجھے پرتاپ کرنے کی تیری حسرت نہیں بدلی واہ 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 کچھ نہیں کرو یہ دیر صاحب اب پتہ لگا میں اس کو کیوں بلاتے ہو تم اب آج پتہ لگا میں کیوں بلاتے مسلمان لوگ شعر و شاعری کے بڑے شوقین ہوتے ہیں یہ اپنا شعر و شاعری مار رہا اب دماغ گھما رہا اور ہماری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا جو بول رہا سچ بات بتا رہا بھائی میں لیکن میں صاحب کی سمجھ میں آ رہا ہوں خوش ہو ابھی میں نے کبھی اتنی شکل دیکھی چلو بھائی کشتی کرو نہیں کشتی چھوڑ مسادہ چالو ہو جائے گا چلو بھائی ایک طرف لکھی تھا پہلوان ضلع روپن دہی نیپال دوسری طرف کالو پہلوان شری گنگا نگر راجستھان کشتی کا سمے 8 منٹ فیصلہ کھڑے کے بیچ میں نیپال کے پہلوان بار بار کشتی نہیں ہوگی بھول چوک تو ایک بار مات ہوتا بار بار نہیں نیپال کی بات ہے دیش کی بات ہے ایمانداری سے لڑیو چیڑائی سلو شاش کیا بات ہے بہت ہی اچھی کشتی بات کرو بہت اچھی کشتی ہوگی بہت ہی ہوگا بیچ میں بیچ میں بیچ میں تو ٹرین میں ڈھکے لایا رہے لگی پہلوان جی کا بھی شابت بہادر کیا بات ہے بہت ہی اچھے کشتی شاندار ہے بہت ہی لے لو بیچ میں بیچ میں بیچ میں بیچ میں شانتی بنا کر دنگل گانا لیجیے دنگل کی سب سے ایک نمبر کشتی اور پورے انڈیا نیپال میں کونے کونے میں اس دھن اس کشتی کا کوئی جوڑ نہیں بھائی میرا واقع ہے ایسی کشتی نہ کبھی دیکھی نہ دیکھنے کو ملے گی کیونکہ شانتی بنا کر دنگل گانا لیجیے دنگل کی سب سے ایک نمبر کشتی اور پورے انڈیا نیپال میں کونے کونے میں اس دھن اس کشتی کا کوئی جوڑ نہیں بھائی میرا واقع ہے ایسی کشتی نہ کبھی دیکھی نہ دیکھنے کو ملے گی کیونکہ دونوں لڑنے والے پہلوان ہیں اور بہت ہی اچھے لڑنے والے پہلوانوں کی گنتی شانتی بنا کر دنگل گانا لیجیے دنگل کی سب سے ایک نمبر کشتی اور پورے انڈیا نیپال میں کونے کونے میں اس دھن اس کشتی کا کوئی جوڑ نہیں بھائی میرا واقع ہے ایسی کشتی نہ کبھی دیکھی نہ دیکھنے کو ملے گی کیونکہ دونوں لڑنے والے پہلوان ہیں اور بہت ہی اچھے لڑنے والے پہلوانوں کی گنتی میں آتے ہیں شانتی بنا کر دنگل گانا لیجیے دنگل کی سب سے ایک نمبر ایک منٹ راجو گانا میں مزہ آئے نا گانا مزہ ہے مزہ ہے لگا دینا لنڈن چلائیں گے
अरे भाई नेपाल का पहलवान गाने का बहुत शौकीन है मैं बात नेपाल का रहने वाला तेरा लोडे लंदन से लंबा आगे अच्छे कैसे
लालू पहलवान उठ जाएगा लालू पहलवान लालू पहलवान को लालू पहलवान के पावर कौन है लालू पहलवान से बोल दीजिए बोल दीजिए लालू पहलवान से दस्तक में उठ जाएगा लालू पहलवान चिंता मत रे लालू पहलवान को इनको चार आदमी लेकर जाओ चार लोग लग जाओ इनको उठा लो लालू पहलवान भूत मेरा लो चलो मेरी बात सुनो लालू पहलवान भूत इनको सुनो हाँ सही कह रहे लालू पहलवान भूत सब लालू पहलवान का अच्छा एक बात सुनो इसको पत्ता दिन है जो पकड़ा बनाया ड्रामा है सही बता रहे तुमको हाँ सही बता रहे तो चोट नहीं लगी है लेकिन अगर वो कह रहा है कि चोट लगी है तो मानना पड़ेगा लालू पहलवान नखरा ना बना आमद भाई अभी अभी गोल गोल पहलवान के बाकी है लड़ाई है हाथ मिलाए थे उससे उस पहलवान से लास्ट दंगल भाई साहब क्या बोल रहे तस्लीम लग गई चोट सांस नहीं लिया जा रहा उसी को चिता उसी को चिता तो भूल गए अभी तो बहुत लंबी लंबी छोड़ रहे थे उसको मना कर लो कौन सी कुश्ती बता रहे थे कराने के लिए जीत हार नहीं हुई है कुश्ती हार नहीं नहीं वो कुश्ती ही रद्द है जो नहीं जो मैदान छोड़कर भागेगा तो इसकी गलती तो नहीं है भाई इसकी गलती नहीं है उसको तो करना पड़ेगा उसकी गलती नहीं है बाकी हाँ और और बोल पहलवान का जो बाकी है अभी हाथ मिलाए थे और तो बोल पहलवान 135 पॉइंट